मुश्किल कुशा कौन है, गरीबों का वाली बता कौन है। और आज आपको एक बात बताना चाह रही हूँ कि अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जो उम्रे की सआदत नसीब फरमाई है, मैं आपके सामने अपना दिल खोल कर ही नहीं रख सकती। कितनी ईदें देखी बचपन से अब तक, सारी ईदें पीछे है, तमाम शादी, तमाम फंक्शंस, कुछ भी इसके सामने कुछ भी नहीं है। मैं आपको अपने दिल की हालत बता ही नहीं सकती कि इतनी खुशी है मुझे बहुत ज़्यादा कि मैं कह रही हूँ कि मुझसे खुशी संभाले नहीं जा रही कि अल्लाह और उसके रसूल का, उसके महबूब का इतना ज़्यादा मुझ पर करम हो गया कि उसने मतलब मुझे बुलावा भेज दिया है। तो इसमें शेर भी पढ़ते हैं कि आया है बुलावा मुझे दरबार नबी से, दरबार नबी से, पैगाम सवालाए गुलजार नबी से, आया है बुलावा मुझे दरबार नबी से, दरबार नबी से। हर आह गई अर्श पे ये आह की किस्मत, हर आह गई अर्श पे ये आह की किस्मत, हर आशिक में खुल्द है हर आशिक की कीमत, तोहफा ये मिला है मुझे दरबार नबी से, आया है बुलावा मुझे दरबार नबी से, दरबार नबी से। आपको पता है कि ये कौन सा महीना है? माह मुहर्रमुल मुबारक है। इस माह मुहर्रम से पहले कौन सा महीना आता है? मुझे बताइए सबके सब, कौन सा महीना आता है? जिलहज। मुहर्रम से पहले आता है जिलहज, साल का आखिरी महीना। मैंने साल के आखिरी महीने में जिलहज में बेशुमार हाजियों को जो हज की सआदत पाकर हज के लिए जा रहे थे, इतने हाजियों के लोग, इतने यानी कि बड़ी बड़ी ग्रुप जो है हाजियों के, उनको रुखसत किया अपने हाथों से, महफिलें करवाई, नातें पढ़ी। और इसी तरह वैसे तो सालों से करते आ रही थी, सालों से करते आ रही थी, लेकिन अभी अभी एक फ्रेश लिंक आपको सिर्फ बता रही हूँ कि मैंने जब हाजियों को अपने हाथों से रुखसत किया, वो जिलहज का महीना था और आज हम मुहर्रम में हैं। और माह मुहर्रम में मुझे अल्लाह ताला सआदत अता फरमा रहे हैं कि उम्रे की सआदत अता फरमा रहे हैं। मालूम नहीं कि कौन सी तड़प, कौन सी आह, हर आह गई अर्श पे ये आह की किस्मत। तो ये आह कौन सी पहुंच गई और किस हाजी के मुंह से निकली हुई दुआ पूरी हो गई और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मुझ गुनाहगार को, खताकार को, गाफिल बंदी को उम्रे की सआदत अता फरमाकर करोड़ा बार एहसान फरमा दिया, अपने महबूब का सदका मुझे अता कर दिया। और जब मैं उम्रे के लिए तैयारी कर रही थी, आपको इतनी प्यारी बात बताती हूँ, जब भी हम कोई काम, कोई तैयारी करते तो कोई ना कोई रुकावट, कोई मसला आता रहता है, लेकिन खुदा की कसम मैं जहाँ जहाँ जो जो काम करती गई, ऐसे था कि नजर आ रही थी अल्लाह ताला की कितनी प्यारी मदद, मुसलसल मेरे साथ मदद अल्लाह ताला की साथ शामिल हाल रही। और मैं मतलब देखती रही, नोटिस करती रही कि अल्लाह ताला इतने प्यारे हैं, इतने हसीन हैं, इतने मेहरबान हैं, इतनी अपने बंदे की करीब होकर सुनते हैं, लेकिन अता करते हैं, महबूब का सदका अता करते हैं। तो आपसे मैं एक ही इल्तिजा करती हूँ कि आप सबके सब एक ही यानी कि रिक्वेस्ट करती हूँ कि आप सबके सब जब भी कुछ मांगे महबूब का सदका मांगा करें। मुझे रब ताला ने महबूब का सदका बहुत कुछ अता किया है, लेकिन उस सब बहुत कुछ में सबसे बेहतरीन जो तोहफा अता किया वो उम्र की सआदत है। कि मैं समझती हूँ, मैं अपने आप को इस लायक नहीं समझती कि मैं कैसे जाकर वहाँ काबतुल्लाह को देखूंगी और उसका जो नज़ारा है वो कैसा हसीन होगा, कैसा मंजर होगा, कैसा वो समा होगा, और मैं पता नहीं अपने अल्फाज में आके आपको बता सकूँगी नहीं। और इसी तरह मैं सोचती हूँ कि रोज़ा अतहर में पूरी दुनिया के जो बादशाह, अल्लाह ताला के बाद जो बादशाह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मालिक बनाया, महबूब को राज़िक बनाया, महबूब को, फिर उनके रोज़े पे जाऊंगी जिसके बारे में अल्लाह ताला ने फरमाया कि मेरे महबूब की आवाज़ से ऊंची आवाज़ न करना। यहाँ तक एक जगह पे मतलब बताया, फरमाया कि अगर कोई महबूब की बात हो रही है, मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कोई बात कर रहा है, कोई बयान कर रहा है, कोई लेक्चर दे रहा है मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, तो उसकी आवाज़ के सामने भी अपनी आवाज़ पस्त रखें। अल्लाह अल्लाह कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने महबूब के मर्तबे इतने बुलंद कर दिए
کہ ورفعنا لک ذکرک، اے محبوب ہم نے آپ کے لیے آپ کے ذکر کو بلند کر دیا، اذانوں میں، نمازوں میں، درودوں میں، سلاموں میں، جو گونجن ہر طرف سجنا کرانے سارے تیرے ہیں۔ تو روزہ اطہر پہ انشاءاللہ تعالیٰ جب میری حاضری ہوگی محبوب کے در پہ، اللہ تعالیٰ کے پیارے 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 حسین محبوب جن کے لیے کائنات سجا دی ہے، جب ان کے در پہ حاضری ہوگی انشاءاللہ تعالیٰ آپ دعا کریں کہ خیریت سے وہاں پر حاضری نصیب ہو جائے، کہ آپ سب کا انشاءاللہ تعالیٰ میں سلام بھی دوں گی اور آپ کے لیے دعا بھی کروں گی انشاءاللہ تعالیٰ، اور ریکویسٹ کروں گی وہاں جا کر گنبد خضرا میں کہ سب کی اسی طرح وہاں سے اجازت نامہ جاری ہو جائے انشاءاللہ تعالیٰ، تاکہ سب کو یہ سعادت نصیب ہو۔ اور آج ہم لوگوں نے یہاں پر محفل سجائی ہے، میرا دل بہت تڑپتا تھا، میں چاہتی تھی کہ ہم گنبد خضرا میں جا کر محفل سجائیں۔ تو جو میری ایک ساتھی ہے بڑی پیاری، وہ مطلب فوزیہ، وہ بھی نعت خواں ہے، وہ بھی نعتیں پڑھتی ہے، تو بس اب تو ہم دونوں کی دو جمع ہی ہوتے ہیں نا، میں چاہتی تھی ہم وہاں محفل کریں، تو انشاءاللہ ہم دونوں وہاں پر محفل کریں گے، اور جو بھی ہماری محفل میں شامل ہوگا اس کو بھی ہم شامل کر لیں گے انشاءاللہ تعالیٰ۔ مسجد نبوی کے صحن کی اللہ تعالیٰ کرے کہ ہم وہاں کی محفل انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو بھی دکھائیں گے، آپ کو بھی سنائیں گے انشاءاللہ تعالیٰ۔ تو اللہ تعالیٰ گنبد خضرا کا سایہ سب کو نصیب فرما دے، اونچی آواز سے اللہ تعالیٰ سب کو عمرہ کی سعادت نصیب فرما دے، حج کی سعادت نصیب فرما دے، پوری فیملی کے ساتھ اللہ تعالیٰ سعادت نصیب فرما دے۔ اللہ رب العزت کے لیے کچھ مشکل نہیں ہے، وہ کن فیکون ہے کہ ہم سب وہاں جا کر محبوب کے در پر کھڑے ہو کر عاجزانہ پست آواز میں سلام پیش کر دیں۔ یہاں پر ہم اونچی آواز سے پڑھ لیتے ہیں نا، لیکن وہاں پر اجازت نہیں ہے کہ ہم اونچی آواز سے پڑھیں، پست آواز میں، نہایت عاجزی میں، نہایت انکساری میں، کہ محبوب کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ان کی آواز سے اونچی آواز نہ ہونے پائے۔ اگر کعبہ میں جا کر کچھ چھوٹی موٹی کوئی غلطی ہو گئی تو اللہ تعالیٰ معاف کر دیں گے، لیکن جو روزہ اطہر ہے وہاں پر تو ہمیں سانسیں بھی، اگر ادب کا تقاضا تو یہ ہے کہ سانسیں بھی ادب سے لی جائے، اور یہ کہ وہاں پر جا کر اپنی آواز کو پست رکھا جائے۔ محبوب کے روزہ اطہر پر دیکھنے والوں نے کیا کیا نہیں دیکھا، کہ محبوب کے روزے پر انہوں نے اللہ تعالیٰ کی رحمتوں کو اترتے دیکھا۔ جس کو نظر عطا ہو گئی، وہ بھی بڑی پیاری آنٹی جان ہے، آنٹی مبیلہ، جن کو نظر عطا ہو گئی انہوں نے دیکھا کہ روزہ اطہر پر نور اترتے ہوئے دیکھا، اللہ تعالیٰ کی رحمت برستی ہوئی انہوں نے دیکھی۔ تو اللہ تعالیٰ مجھے بھی، آپ کو بھی، سب کو وہ گنبد خضرا کا اوپر جو اللہ تعالیٰ کی رحمت برس رہی ہے، اللہ تعالیٰ ہم سب کو وہ دکھا دے۔ رحمت برس رہی ہے محمد کے شہر میں، ہر شے میں تازگی